अस्सलाम वालेकुम। पिछा मुड़ वे माया, तेरी लोड़ पै गई। आज अयाशी है फुल जी। ये देखें, ये चिप्स, ये चिकन के 2 पीस और ये सैंडविच। आय हाय हाय, एक ख़ास किस्म का सैंडविच है। इसको आम ना समझें, मैं कोई आम बंदा नहीं हाँ। आय हाय हाय हाय, आज तो जनाब बड़े मज़े ही मज़े ने। इमरान की नींदें क्यों उड़ गई हैं, ये आपको बताते हैं। इमरान की नींदें क्यों उड़ गई हैं, ये आपको बताते हैं। घूमती चाय, न्याजी का जलसा नाकाम बनाए, मंडी बहाउद्दीन से जूते पड़वाए, वापस कभी मंडी बहाउद्दीन ना आए, और गो न्याजी गो के नारे लगाए, नवाज शरीफ को लाए, मज़ा भी आए। सुने जनाब, न्याजी साहब ने आज फवाद चौधरी की बड़ी छतरौल की थी। क्यों भला? फवाद चौधरी की ड्यूटी लगी सी कि यह जलसा तू कामयाब करना है। उन्होंने जिन्ने पैसे मिले ने ना, फवाद चौधरी ने अपने कोल रख लेने, क्योंकि उन्होंने पैसे रखने की आदत है ना, पुरानी आदत है फवाद चौधरी नू। असी जानने वकील है भाई, वकील है, पुरानी आदत है उन्होंने, पुरानी आदत है। आज बड़ियां मज़े मज़े दियां गल्लां करांगे, साडे नाल रहना। अच्छा। ए सिप लैने आ ते बिस्मिल्लाह। हाय हाय हाय, टेस्टी चाय न्याजी भगाए। तो आज जनाब अभी अभी पता है क्या शहबाज शरीफ ने कहा है कि इमरान खान की नींदें क्यों उड़ गई हैं। कहता है वो स्कैंडल्स में इतना घिर गया है। ਉਹ ਸਰ ਜੀ, ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸਕੈਂਡਲ, ਮਾਲੀ ਸਕੈਂਡਲ, इखलाकी ਸਕੈਂਡਲ, सियासी ਸਕੈਂਡਲ, मुआशी ਸਕੈਂਡਲ नंबर 1 ਤੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸਿਰਾਜੁਲ ਹਕ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜਨਾਬ ਇਹ ਵਰਲਡ ਕੱਪ ਝੂਠਾਂ ਦਾ ਜਿੱਤ ਕੇ ਆ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਇਤਨੀ ਕੁਆਲਿਟੀ ਹੈ ਝੂਠ ਬੋਲਣ ਦੀ। ਉਹ ਬਿਲ ਗੇਟ ਆਇਆ, ਸੁਣੇ ਉਹਨੂੰ ਕਾਰਟੂਨ ਛਾਪੇ ਹੋਏ ਨੇ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਨੰਗਾ ਉਹਨੇ ਭੇਜਿਆ, ਕੱਪੜੇ ਪਾ ਕੇ ਆਇਆ ਸੀ। ਸਾਰੇ ਇਮਰਾਨ ਨੇ ਲਾ ਲੈਣੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਦੇ ਸ਼ੌਕਤ ਖਾਨਾ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਤੇਰਾ ਅੱਲਾ ਹੀ ਬੂਟਾ ਲਾਏਗਾ। दे जा सखिया राय खुदा, तेरा अल्लाह ही बूटा लाएगा। मैं ना एक गाना तैयार कर रहा, एक नगमा तैयार कर रहा, एक तराना तैयार कर रहा। अल्लाह साडियां मुरादां पूरियां कर, अल्लाह साडी मुराद पूरी कर। ठीक है, तुसी नाल रहना है। आज पीटीआई बुरी तरह सर पिट गई है, यकीन करो, बहुत पिट गई है। और इमरान जलसे में कितने फ़ख्र से कहता है कि मैं सादिक और अमीन हूँ। ये सादिक कौन है? इमरान सादिक है, मुराद सईद अमीन है। ये दोनों सादिक और अमीन है। और भी नंबर 1 आया है ना, इमरान भी वर्ल्ड कप नंबर 1, मुराद सईद भी 1, तो ए दोवें सादिक और अमीन ने दोवें। आज देखा ना, फुल अयाशी हो रही है। छोटी सी बोटी है लेकिन अयाशी फुल है। तो आज जिन लोगों ने घूमती चाय को पसंद किया ना सर, ज़ुहैब बशीर गोजर खान से, और डॉक्टर ईसा कोयटा से हमारे दोस्त हैं, जस्टिस पार्टी के मेंबर हैं माशाल्लाह। डॉक्टर साहब आपको घूमती चाय का सलाम। और डॉक्टर ही हैं डॉक्टर फजल वाहिद पेशावर से, डॉक्टर फजल वाहिद, और अब्दुर्रहमान कराची से। ठीक है। ये सब लोग आपको सलाम कह रहे हैं। और कहते हैं जी आप तो एक और इमरान खान के लिए पड़ गया कि इसके जलसे में भी कोई नहीं आता। शायद खान अब्बासी के बयान ज़रा अजीब सा आया है। उन्होंने कहा जी कि मुझे मोहसिन बेग से कोई हमदर्दी नहीं, मुझे मुराद सईद से बेइज्जती हमदर्दी है, मुराद सईद से। पहला बयान आया है जो मुराद सईद के हक़ में आया है, शायद खान अब्बासी का।
ٹھیک ہے. آج دوستوں چائے بھی بہت مزے کی ہے، اور یہ چپس وغیرہ یہ بھی بہت مزے کے ہیں، بہت مزے کے ہیں. تو جناب امید ہے ہماری یہ والی ویڈیو بھی آپ کو پسند آ رہی ہوگی. تو کل آپ کو اور بریکنگ نیوز دیں گے. یہ جو میں نے مریم نواز کو مشورہ دیا ہے نا کہ وہ اگلے جمعے کو منڈی بہاؤدین میں ہی جلسہ کریں، اسی جگہ جہاں عمران نے کی ہے، قسم سے یہ بہت فیوریبل چیز ہے. سب لوگ آپ پسند کر رہے ہیں. یہ طریقے ہوتے ہیں تھوڑے سے پالیٹکس، جارحانہ پالیٹکس کرنے سے. معذرت خانہ پالیٹکس ہمیں نہیں چاہیے، ٹھیک ہے نا. یہ مریم نواز صاحبہ لازمی جلسے کا اعلان کریں، لازمی جمعرات کو، اسی جمعے والے دن اسی جگہ جہاں یہ آج عمران خان کا جلسہ فیل ہوا ہے نا. اس سے ڈبل چوگنا جلسہ مریم نواز صاحبہ کر سکتی ہے. یہ اس سے پنجاب میں طاقت ملے گی مسلم لیگ نون کو، ٹھیک ہے. اس لیے سارے جو بھی لوگ سننے والے ہیں یہ سارے مریم نواز صاحبہ کو مشورہ دیں کہ منڈی بہاؤدین میں جلسے کا آغاز کریں، جمعے والے دن سے کریں. یہ لازمی، یہ بہت ضروری ہے. آئندہ کے بلدیاتی الیکشن کے لیے بھی ضروری ہے، ویسے بھی ضروری ہے. اور عمران خان نے آج وہی بھی گھٹیا زبان استعمال کی ہے، مولانا صاحب کے بارے میں گھٹیا استعمال کی ہے کہ جناب مولانا ڈیزل، اور یہ بہت گندا انسان ہے یار. واقعی اس نے تو بہت ہی گندا کلچر بنا دیے. سب کو گالیاں دی ہیں اس نے، آج سب کو گالیاں دی ہیں. اور چور ڈاکو کے علاوہ اس کو نام ہی نہیں بولتا. چور ڈاکو کے علاوہ ان کا نام ہی نہیں رکھتا کوئی. اور مہنگائی کی بات ہو، ہاں جی مہنگائی ہو رہی ہے، جی ہو رہی ہے، اس کو میں مانتا ہوں مہنگائی ہو رہی ہے. مہنگائی کاش یہ مسلم لیگ نون والے مجھے یہ سارا جلسوں کا اختیار دے دینا، میں ان کا ایک ایک جلسہ ایسے ٹھوک ٹھوک کے کرواؤں کہ اس عمران خان کو دم دبا کے بھاگنا پڑے. پہلا جلسہ ہی ہم جا کے بنی گالا میں کریں گے. یہ طریقہ ہوتا ہے بالکل سیاست کا. جو ڈر گیا وہ مر گیا. آپ کیا میں ٹھیک کہہ رہا ہوں نا؟ اس لیے جلسے کرو، جلسے، ٹھیک ہے نا. تو باقی انشاءاللہ ستیں خیرن ہے. آپ سب لوگ مزے کریں، موجے کریں. آج بھی آدھی رات تک جاگیں گے. صبح میرا ایک آؤٹ آف سٹی جو ہے نا وہ کیس لگا ہوا ہے، وہاں میں نے جانا ہے. اور کل بھی انشاءاللہ جاگیں گے. مزے آ رہے ہیں. یہ 3-4 دن بڑے مزے کے ہیں، بڑے مزے کے ہیں، ٹھیک ہے. آج ہم سب آپ کو عمران خان کے ناکام جلسے کی مبارکباد دیتے ہیں. ٹھیک، اوکے، اللہ حافظ.